बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शाहबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, आज का दिन बिलाखिर वो दिन आ चुका है जब काजी फाइज ईसा के लिए चैलेंजेस बहुत ज़्यादा बढ़ने वाले हैं। एक जानिब तो कल काजी फाइज ईसा साहब की रात गए बड़ी विकेट गिरने की इत्तलात हैं और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक बहुत बड़ी खबर आई है। तो वहीं दूसरी जानिब जस्टिस काजी फाइज ईसा बमुकाबला जस्टिस मंसूर अली शाह जो तनाज़ा है उसमें भी नई पेशरफ्त है। काजी साहब के लिए मुश्किलात में इजाफा बदस्तूर जारी है। आज जुम्मा 27 सितंबर 2024, ये दिन काजी फाइज ईसा साहब के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कप्तान कॉल दे चुका है और ऑब्वियसली काजी फाइज ईसा साहब जो हैं वो आपको मालूम है कि जो अवाम के जज्बात हैं, जो कुछ भी है और जो सूरत हाल इस वक्त बन चुकी है, जिस तरह के काजी साहब के लिए लोगों के जज्बात हैं, ख्यालात हैं, वो तो कुछ पिछले 2 दिन में आपके सामने आ गया होगा, हमने कवर भी किया। लेकिन इस सब के अंदर वकला जो है वो एक काजी साहब के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। मैं रात को शहर इक़्तिदार के आसपास ही और स्पेशली कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू जो है उसके आसपास एरियाज़ में घूम रहा था और चीज़ों को ऑब्ज़र्व कर रहा था। तो कल रात को बहुत बड़े पैमाने पर एक मरतबा फिर कंटेनर्स जो हैं वो मुख्तलिफ जगहों के ऊपर रख दिए गए। इवन ब्लू एरिया तक कंटेनर्स जो हैं वो लाए गए, क्योंकि वकला जो हैं उनकी जानिब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने एहतजाज होना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी इस एहतजाज में शिरकत और इस एहतजाज की कॉल दे रखी है। तो काजी फाइज ईसा साहब के लिए आज का दिन चैलेंजेस से भरपूर होगा, क्योंकि बाज़ाब्ता तौर पर वकला की इस गैर आइनी तरीक़े से लाई गई आइनी तरामीम जो कि अभी आनी है, लेकिन उसके लिए होमवर्क मुकम्मल हो चुका है। तो जो वकला हैं वो पहली मरतबा अपनी वकला मूवमेंट का जो लाहौर में 19 सितंबर को उन्होंने ऐलान किया था, उसके बाद आज 8 दिन के बाद 27 सितंबर को वकला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने आएंगे। वहीं दूसरी जानिब बेकरी वाला वो जो क्रस्टीज डोनट्स है वो वाला मामला तो आपके सामने है। उस नौजवान के हवाले से भी डिटेल्स आई हैं कि नौजवान जो है वो एक यंग बच्चा है, कोई 2nd ईयर का, और वो काजी साहब के साथ जो उसने बातें की उसके बाद उसके भाई तक को उठा लिया गया। मुझे कानून की समझ नहीं आ रही कि अगर मुनसिफ़े आज़म जो है पाकिस्तान का, अगर उसके साथ बदतमीज़ी करने पे कानून के मुताबिक नहीं बल्कि मावराए अदालत ही काम होने हैं कि उसका भाई उठा लिया और ये सब हो गया, तो हमारे मुल्क के अंदर तो फिर इन्ना लिल्ला पढ़ लें। अब रात को मैं आधी रात को वहाँ पे मौजूद था क्रस्टीज़ डोनट पे, तो वहाँ पे बंद कर दिया गया क्योंकि उनके पास पुलिस वालों ने कहा कि जी यहाँ पे रश बन रहा है। अब वहाँ पे जब हम गए तो वहाँ पे क्या हुआ जी कि जब मैं व्लॉग बना रहा था तो 50-60 बंदा था, वो सारे इकट्ठे हो गए, नारे लगाए। अच्छा, मैं व्लॉग बना के जैसे ही गाड़ी में बैठा और निकलने लगा तो पता चला जी पीछे पुलिस वाले जो वहाँ पे फैमिलीज़ बच्चे थे, मुझे 3-4 छोटे बच्चों के साथ फैमिलीज़ मिली, ख़वातीन थी, नौजवान थे, बुज़ुर्ग थे। पुलिस ने उनके ऊपर धावा बोल दिया और उन्हें गालियाँ देते हुए, गंदी मुग़ालज़ात बकते हुए पुलिस वाले जो हैं वो थप्पड़ उनके ऊपर बरसाते हुए उन्हें भगाने की कोशिश कर रहे थे। तो ये ज़रा इस वक्त काजी साहब जो हैं उन्हें इस चीज़ का भी देखना चाहिए। अब इस सब के अंदर एक तरफ तो आज जो वकला का एहतजाज होगा वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा काजी फाइज ईसा साहब के लिए और चीज़ें हैं, लेकिन काजी साहब जो हैं उनकी कुछ मज़ीद विकेट्स जो हैं वो अब गिरनी है और काजी साहब की जो विकेट्स गिरनी है वो इस वक्त काजी साहब के लिए बिलाशुबा दर्द सर बना हुआ है और काजी साहब के लिए प्रॉब्लम्स जो हैं वो कम होती हुई नज़र नहीं आ रही। अब आपको पता है कि काजी फाइज ईसा साहब जो है 25 अक्टूबर तक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है। उसके बाद मंसूर अली शाह साहब की बारी है और सीनियरिटी लिस्ट के मुताबिक उन्होंने 26 अक्टूबर को पाकिस्तान का 30th चीफ जस्टिस बनना है। फिर जस्टिस मुनीब अख्तर हैं जिन्हें काजी साहब ने उस कमेटी में से निकाला, उन्होंने 31st चीफ जस्टिस बनना है 28 नवंबर 2027 को, 1 साल के लिए तकरीबन। और उसके बाद आते हैं जस्टिस याहिया आफरीदी जिन्होंने सीनियरिटी लिस्ट के मुताबिक पाकिस्तान का 32वां चीफ जस्टिस बनना है, 32nd चीफ जस्टिस, और उन्होंने बनना है 14 दिसंबर 2028 को। उसके बाद जस्टिस अमीनुद्दीन खान आते हैं। अब जो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी है उसमें से काजी फाइज ईसा साहब ने जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को ख़त लिखा, पहले ज़राए के वाले से हमने वो चीज़ें आपके सामने रखी, रात गए वो ख़त आ गया। उसमें एक तो काजी साहब ने बहुत ही अजीब व गरीब अल्फाज इस्तेमाल किए और वो लेटर के बजाय तंज और पर्सनल स्कोर जो है वो सेटल करने के हवाले से चीज़ें लग रही थी, जिसमें लिखा कि जस्टिस मुनीब जिन्हें आप बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं और ये वो फलां ढिमका और इस तरह की चीज़ें। अच्छा, अब वहीं दूसरी जानिब आप ये देखें कि काजी फाइज ईसा साहब ने इस सब के
اندر اپنی کلیریفیکیشن میں ایک بات کہی جو کہ ٹیکنیکلی اب ان کے خلاف آتی ہے. جسٹس جائیہ افریدی جسٹس منیب اختر کے بعد سینئر موسٹ ہیں. آلدو جو پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس ہے اس میں چیف جسٹس کا یہ اختیار رکھا گیا ہے کہ وہ اپنی مرضی سے جونیئر موسٹ کو بھی ڈال سکتا ہے. لیکن قاضی صاحب اپنی کلیریفیکیشن دے رہے تھے کہ دیکھیے جی منیب اختر پہ تو مجھے اعتراض ہے. آلدو یہ چیف جسٹس کا کام نہیں ہے کسی جج کے کنڈکٹ پہ کچھ کرنا, وہ ایس جے سی ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل, اس میں لے جاتے. لیکن چلے قاضی القضاء یہ سب کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. اچھا قاضی صاحب نے کہا کہ امین الدین خان کو میں نے اس لیے چنا کیونکہ یحییٰ افریدی جو ہیں جسٹس یحییٰ افریدی صاحب, انہوں نے قاضی صاحب کے ساتھ جو بینچ فکسنگ کی ایک کمیٹی ہے اس میں ججز کمیٹی میں بیٹھنے سے انکار کیا کہ جسٹس یحییٰ افریدی کی معذرت پر جسٹس امین الدین خان کو میں نے ڈالا. اب قاضی صاحب نے خود یہ کلیریفیکیشن تو دے دی ہے لیکن یہ کلیریفیکیشن ان کے خلاف جاتی ہے. جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کے حوالے سے یہ تاثر جو ہے یہ obviously کچھ چیزوں کے اندر پایا جاتا ہے کہ جی پایا جا رہا تھا کہ شاید وہ کمپلیٹلی نہیں جسٹس نعیم اختر افغان یا جسٹس امین الدین خان کی طرح نہیں, لیکن کافی انکلینیشن ان کی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی طرف تھی. اب یہاں پر آپ یہ دیکھیں کہ ایک تو جو 8 ججز کا فیصلہ تھا اس کا اختلافی نوٹ 2 ججز نے لکھا, ایک جسٹس یحییٰ افریدی نے بھی 2 دن پہلے نوٹ جاری کیا. اب جسٹس یحییٰ افریدی نے یہاں سے قاضی صاحب کو انکار کر دیا کہ بھائی میں نے اس کمیٹی میں نہیں بیٹھنا جو صدارتی آرڈیننس کے تحت بنائی گئی ہے. انہوں نے کل کو کمیٹی میں کیا, انہوں نے کل کو چیف جسٹس بننا ہے, تو وہ اس صدارتی آرڈیننس کی بنائی گئی کمیٹی. جسٹس منصور علی شاہ نے بھی یہی کہا نا کہ آرڈیننس کے اوپر اب سپریم کورٹ چلے گی. قاضی صاحب طنز کیا کرتے تھے کہ اگر آرڈیننس سے ہی ملک چلانا ہے تو پارلیمنٹ بند کر دیں, تو آرڈیننس سے اب کیا سپریم کورٹ چل رہی ہے, تو قاضی صاحب نے فوری چند گھنٹوں میں نوٹیفیکیشن جاری کر دیا جیسے وہ انتظار میں بیٹھے تھے. اب جسٹس یحییٰ افریدی صاحب جو ہیں ان کے اس موو کو آپ 2 دن پرانے موو کے ساتھ اٹیچ کر کے دیکھیں, اور جسٹس یحییٰ افریدی جو ہیں انہوں نے اپنا اختلافی نوٹ 26 صفحات پر مشتمل جو تھا وہ جاری کیا, اور اس سب کے اندر انہوں نے کہا کہ سنی اتحاد کونسل مخصوص نشستوں کے حصول کے لیے آئینی تقاضوں پر پورا نہیں اترتی, اس لیے سنی اتحاد کونسل کی درخواستیں مسترد کی جاتی ہیں. یہ انہوں نے بات کہی. لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ جسٹس یحییٰ افریدی نے یہ بات کہی اپنے فیصلے میں, ان کا فیصلہ ڈیفرنٹ تھا باقی 2 ججز سے بھی اور 8 ججز سے بھی. کہتے ہیں کہ جی تحریک انصاف سیاسی جماعت ہے اور مخصوص نشستوں کے لیے اہل بھی ہے, مگر پی ٹی آئی اس عدالت کے سامنے فریق نہیں ہے. اب یہ جسٹس یحییٰ افریدی صاحب نے بیسکلی یہ کہا کہ بھائی پی ٹی آئی اپلیکیشن تو دیتی نا, پھر ہم انہیں کرتے. آلدو باقی جو 8 ججز ہیں سپریم کورٹ کے میجورٹی ججز, انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کی ہی یہ نشستیں بنتی ہیں, جو کہ جسٹس یحییٰ افریدی کا بھی موقف یہی ہے. انہوں نے اپنے اختلافی نوٹ میں لکھا کہ یہ سیٹیں پی ٹی آئی کی ہیں اور پی ٹی آئی ایک سیاسی جماعت بھی ہے. ان 8 ججز نے آرٹیکل 187 کو ملحوظ خاطر رکھا اور ان 8 معزز جج صاحبان نے کہا کہ جی مکمل انصاف میں آپ کو یہ نہیں دیکھنا ہوتا کہ کون فریق ہے کون نہیں, جس کا جو حق بن رہا ہے اسے دے دینا ہوتا ہے. سپریم کورٹ کے پاس آرٹیکل 187 کا اختیار ہے. مکمل انصاف, کمپلیٹ جسٹس. آلدو جسٹس یحییٰ افریدی نے کہا کہ نہیں جی ایسے نہیں ہے, پی ٹی آئی اگر اس میں فریق بنتی تو یہ سیٹیں پی ٹی آئی کو مل جاتی ہیں. اب آپ یہ دیکھیں کہ وہی جسٹس یحییٰ افریدی جو ہیں انہوں نے بھی قاضی صاحب کے ساتھ بینچ فکسنگ ججز کمیٹی میں بیٹھنے سے انکار کیا. یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور اس ڈیولپمنٹ کو آپ اگنور نہیں کر سکتے کیونکہ اس سے پورے کا پورا منظرنامہ جو ہے وہ بدل چکا ہے. قاضی صاحب کے لیے مشکلات میں ایک طرف وکلا کی جانب سے, وہیں دوسری جانب سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر سے. اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے سامنے الیکشن کمیشن نے ایک اور اپلیکیشن سپریم کورٹ میں دے دی ہے کہ نئی وضاحت, تاکہ قاضی صاحب نے آلریڈی وضاحت مانگی اور جسٹس منصور علی شاہ نے پھر جواب بھی دیا اور پھر بڑی اپنے فیصلے کے اندر ہی جواب دیا اور تسلی اور تشفی کروائی. اب اس سب کے اندر محترم جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ اب پتہ نہیں, اب جو نئی وضاحت الیکشن کمیشن نے مانگ لیا ہے کہ جی ہم پارلیمان کی مانیں یا سپریم کورٹ کی, اب اس پہ کہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کوئی ہم خیال بینچ نہ بنا دیں. اور جسٹس منصور علی شاہ کو آلریڈی آلدو یہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں انہوں نے کچھ الفاظ کا استعمال جو ہے وہ بڑا عجیب سا کیا, اور جو لیٹر لکھا یہ کسی بھی طرح سے پروفیشنل لیٹر جو ہے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو جو لکھا گیا وہ نہیں لگ رہا تھا, بلکہ اس سب کے اندر مہر بخاری صاحبہ جو ہیں انہوں نے ایک بہت دلچسپ چیز ہائی لائٹ کی, اور اس کے یہ لیٹر کے اندر سے کچھ الفاظ جو ہیں وہ انہوں نے کہا کہ جی انبلیویبل. اور چیف جسٹس جو ہے وہ اگلے چیف جسٹس کو کیسے رپلائی کر رہا ہے, کہتے ہیں کہ ہو یعنی کہ جسٹس منیب یو انسٹنٹنگلی سپورٹ, پھر کہتے ہیں یور الٹیمیٹمز, absurd allegation, your tiresome cliches, false narratives. یہ بیسکلی وہ 5 مختلف ٹرمز ہیں جو انتہائی قابل اعتراض ہیں, اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کوئی پروفیشنلزم اس میں مجھے نہیں لگتا کہ یہ پروفیشنل ٹرمز ہیں, اور ہیوی انگلش تو ہے لیکن جو سمجھتے ہیں وہ سمجھ گئے ہوں گے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کیا کہنا چاہ رہے تھے. اس وقت
सूरत हाल ये है कि काजी साहब के लिए ऑल इज़ नॉट वेल। ठीक है जी। जस्टिस मंसूर अली शाह को ये सब कुछ लिखने के बावजूद भी कहा कि जी बराए मेहरबानी कमेटी में आए ना, बैठें, अब आप कमेटी से क्यों रूठे हैं, रूठे हो तुमको कैसे मनाऊं पिया। ऑलमोस्ट यही आप कह सकते हैं। ऑल्दो इसमें सख्त बातें भी की और बाकी सब भी किया। अब ये सब कुछ जो हो रहा है नाज़रीन इकराम, ये बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत इंटरेस्टिंग भी है। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट जो है वो अब किस तरह से इस सब के ऊपर रिएक्ट करती है। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की मेजॉरिटी, और इसमें यह भी है कि काजी फाइजीसा साहब अगर मजीद कुछ चीज़ों को अपने हिसाब से लेकर चलते हैं, फिर भी मामलात जो हैं वो अच्छे खासे ख़राब हो सकते हैं। सूरत हाल जो है वो एक बहुत ही मुख्तलिफ डगर पे चल सकती है। और सुप्रीम कोर्ट में अगर काजी साहब ने इस तरह किया तो रिजेंटमेंट और जजेस के हवाले से उनका रिस्पॉन्स क्या आता है, ये भी एक कंसर्न है। तो इस वक्त एक तरफ बाहर वकला हैं, तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी चीज़ें बहुत सी चल रही हैं, और काजी साहब का होल्ड जो है वो मुझे कमज़ोर होता हुआ नज़र आ रहा है। अगर हम जस्टिस याह्या अफरीदी वाली डेवलपमेंट को नोटिस करें तो ये सबसे अहम चीज़ है। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।